नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए और हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मेरे बहन भाइयों, मैं आपको 2 लौंग का पर दम करके रखने का वजीफ़ा आप लोगों को बताऊंगी, जो आज से पहले आपने कभी नहीं किया होगा। ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है जो आपने कभी पहले किया नहीं होगा। ये आपकी ज़िंदगियां बदल देगा। ये इतना पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है कि जो कभी पहले आपके साथ नहीं हुआ वो इस वजीफ़े के करने से हो जाएगा। जो आज तक आपकी ज़िंदगी के दिन बदले नहीं, जो आपने बहुत ज़्यादा वजीफ़े किए हों, बहुत पीरों फ़कीरों के पास भी गए हों, बहुत मेहनत की, कोशिश की, मगर आपकी ज़िंदगी नहीं बदली, तो वो आज मैं आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ कि जिसके करने से आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपकी तकदीर बदल जाएगी, आपकी किस्मत बदल जाएगी। इतना पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये दौलत का तूफ़ान कहाँ से आ गया और किसने दिया और किस तरफ से आ गया है। ये आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आएगी, क्योंकि जब भी रब्बे कायनात अपनी गैबी ख़जानों से अता फरमाता है तो इसी तरह ही अता फरमाता है कि इंसान की अकल दंग रह जाती है। वो सोच भी नहीं सकता कि ये कहाँ से हो गया और किसने किया और कैसे हो गया। इस अमल के करने वाले करोड़पति बन गए हैं। जिसने भी इस अमल को किया है उसको किसी चीज़ की रब्बे कायनात ने कमी नहीं अता की अपने हुक्म से। जिनका कोई भी घर में कमाने वाला नहीं है, रब्बे कायनात उनको भी अपने गैबी ख़जानों से अता फरमाएगा अगर वो भी इस वजीफ़े को कर लेते हैं। गरीब लोग, जिस भी गरीब लोग ने भी किया है वो भी अमीर बन गए हैं। और इतना पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है, ये किस्मतों को बदलने वाला वजीफ़ा है। आपने करना इस तरह है कि 2 लौंग लेने हैं और 2 लौंगों पर ये अमल करना है आपने। ये बहुत ज़्यादा पावरफुल वजीफ़ा है। अगर आप वजीफ़े को करते हैं तो रब्बे कायनात पर पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, के जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, तो हमें वो फल, वो अजर नहीं मिलता जिस मकसद के लिए हम वो मेहनत, वो कोशिश कर रहे होते हैं। और आपने 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखनी है। आप किसी भी वक़्त, किसी भी दिन, किसी भी जगह इस वजीफ़े को कर सकते हैं। इसके लिए कोई कैद नहीं कि इस वक़्त करना है या इस दिन करना है। ये किसी भी दिन, किसी भी वक़्त और किसी भी जगह पर बैठ के आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। मगर आपने ये ध्यान रखना है, जब भी वजीफ़े को करें तो पूरा वजीफ़ा करके उठें, खामोशी के साथ, ध्यान के साथ, तवज्जो के साथ। वजीफ़े के दरमियान ना तो आपने किसी से बात करनी है और ना फ़ोन इस्तेमाल करना और ना ही आपने उठना है। ये इतना ज़्यादा लंबा वजीफ़ा भी नहीं है, 1-1.5 मिनट का वजीफ़ा है और आपकी तकदीर बदल जाएगी रब्बे कायनात के हुक्म से।
اور رب کائنات چاہے تو ایک دن میں، چاہے تو 2-3 دن میں بھی آپ کی قسمت بدل دے گا۔ آپ اس پر پختہ یقین رکھ کے اس وظیفے کو کیجئے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے گا تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور آپ نے اگر چاہتے ہیں کہ مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا حساب کسی کام کا لگوانا چاہتے ہیں یا کسی مسئلے کے بارے میں وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں تو ویڈیو پر واٹس ایپ کا نمبر دیا ہوا ہے، آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے کوئی بھائی مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں، بزرگ رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی میری بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ اور پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ سنیے گا تاکہ کوئی بات رہ نہ جائے۔ یہ آخر تک بات سمجھنے والی ویڈیو ہے تو اس کو پوری ویڈیو کو سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجئے گا تاکہ کوئی لفظ نہ تو آگے پیچھے ہو اور نہ ہی کسی لفظ میں، کسی عمل میں کمی یا پیشی ہو سکے۔ نہ تو آپ نے اپنی طرف سے کسی لفظ کو کم کرنا ہے، نہ ہی کسی کو بڑھا کر پڑھنا ہے۔ جس ترتیب کے ساتھ، جس بھی تعداد میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، اسی ترتیب اور اسی تعداد میں آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اور آپ نے وہ وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے کمنٹس میں اپنا نام اور جگہ جہاں آپ رہتی ہیں اس کا نام ضرور لکھنا ہے تاکہ میں بھی آپ کو لیے دعا کروں اور پھر آپ کو اس وظیفے کو کرنے کی اجازت مل جائے گی۔ آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کسی بھی نماز کے ساتھ آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ والا درود پاک پڑھ لیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دونوں کو ایک ایک مرتبہ پڑھ کر پھر آپ نے سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ نے سورہ کوثر 7 مرتبہ پڑھ لی تو اس کے ساتھ ہی آپ نے یا کریمو یا کریمو یا کریمو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے 2 لونگ اپنے سیدھے ہاتھ میں رکھنے ہیں، سیدھے ہاتھ میں رکھ کر مٹھی بند کر لینی ہے۔ 2 لونگوں کو مٹھی میں رکھ کر پھر آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک 1 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے اعوذ اور بسم اللہ 1 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے سورہ کوثر 7 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا کریمو اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے یا مالکو اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 1 مرتبہ بسم اللہ پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے 7 مرتبہ سورہ کوثر پھر پڑھنی ہے۔ جب آپ جو سورہ کوثر کو 7 مرتبہ پڑھ لیں تو پھر 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا، وہی جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ پھر آپ نے ہاتھ کو، اپنی مٹھی کو کھول لینا ہے، ان لونگوں پر 2 یا 3 مرتبہ آپ نے پھونک مار دینی یعنی دم کر دینا لونگوں پر۔ پھر ان لونگوں کو صاف ستھرے کپڑے میں باندھ دینا ہے، صاف جو پاک کپڑا ہوگا اس میں باندھ کر چھوٹا سا کپڑا لینا ہے، اور پھر اس کپڑے کو باندھ کر جب آپ نے باندھ لیا تو اس کو اپنے گھر میں، اپنی الماری میں یا کسی ایسی جگہ پر رکھ دیں جہاں سے وہ نیچے نہ گرے، اور دعا مانگیے گا، رب کائنات آپ کی مدد فرمائے گا۔ اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا، انشاءاللہ العزیز رب کائنات آپ کی ہر مراد کو پوری فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔